बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की इस लाइव क्लास में हम इंशाअल्लाह सूरतुल बक़रा के 170, 171 और 172 नंबर आयत पढ़ेंगे। आपने मेरे साथ साथ इस सबक को रिपीट करना है ताकि आपको ये सबक तजवीद के साथ अच्छे से याद आ जाए। स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई व ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा व इज़ा, क़ाफ या ज़ेर क़ी, लाम ज़बर ला, क़ीला। क़ाफ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ेंगे। लाम ज़बर ला, हा पेश हो लहो, मीम ता पेश मुत, ता ज़बर ता, लहु मुत्ता, बा ज़ेर बी, आइन वाव पेश ऊ, लहु मुत्तबऊ। व इज़ा क़ील लहु मुत्तबऊ, मीम अलिफ मद ज़बर मा, छोटी मद को 3 अलिफ के मकदार खींचेंगे। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ा ज़बर ज़ा, अनज़ा। लाम लाम ज़बर लल, लाम कड़ा ज़बर ला, हा पेश हो, अंज़लल्लाहु। इख्फा करेंगे। हुरूफ नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से ज़ा है, यहाँ पर इख्फा हकीकी होगा। लफ्ज़ अल्लाह के लाम को मोटा पढ़ेंगे। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव पेश लू, क़ालू। बा लाम ज़बर बल, नून ता ज़बर नत, ता ज़बर ता, नत्ता, बा ज़ेर बे, नत्तबे, आइन पेश उ, नत्तबिउ। क़ालू बल नत्तबिउ, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा लाम ज़बर अल, मा अल। फ़ा या ज़बर फ़ई, अल फ़ई, नून अलिफ ज़बर ना, अल्फ़ैना। आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा ज़ेर है, अलैहि, मा अल्फ़ैना अलैहि। हमज़ा कड़ा ज़बर आ, बा मद, बा ज़बर मद, अलिफ ज़बर बा, हमज़ा ज़बर आ, बा आ। बड़ी मद को 5 अलिफ के मकदार खींचेंगे। नून अलिफ ज़बर ना, आबा आना। हमज़ा ज़बर आ, वाव ज़बर वा, लाम वाव ज़बर लव, अवलव। काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना। हमज़ा कड़ा ज़बर आ, बा अलिफ मद ज़बर बा, हमज़ा पेश ओ, आबा ओ। हा मीम पेश हम, आबा ओहम। बड़ी मद को 5 अलिफ की मकदार खींचेंगे। लाम अलिफ ज़बर ला, या आइन ज़बर या, क़ाफ ज़ेर क़ी, ला याक़ी। लाम वाव पेश लू, नून ज़बर ना, याक़िलूना। शीन या ज़बर शई, हमज़ा वाव 2 ज़बर औ, वाव ज़बर वा, शैअवा। लाम अलिफ ज़बर ला, या हा ज़बर यह, दा ता ज़बर ता, यह ता। दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, यहतदूना। ला याक़िलूना शैअन वला यहतदून। यहाँ पर इदगाम होगा, इदगाम माउना होगा। तनवीन के बाद हुरूफ़ यरमलून में से वाव है। वइज़ा क़ील लहुम इत्तबिउ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना। अवलौ कान आबाउहुम ला याक़िलूना शैअन वला यहतदून। वाव ज़बर वा, मीम ज़बर मा, सा ज़बर सा, व मसा।
لام لام پیشلو لام زبر لا ومثل لا ذال یا زیر ذی نون زبر نا ومثل الذین کاف زبر کافا زبر فا را واو فیشرو کفرو ومثل الذین کفروا کاف زبر کا میم زبر ما کما سا زبر سا کما سا لام لام زیر لام زبر لا کمثل اللہ ذال یا زیر ذی کمثل الذی یا نون زبر ین عین زیر عی قاف فیشقو ینعقو یہاں پر نون ساکن ہے، اس کے بعد حروف خلقی میں سے عین ہے، اظہار ہوگا. با زیر بی میم الف زبر ما بما لام الف زبر لا یا سین زبر یس لا یس میم زبر ما عین پیش عو بما لا یسمعو حمزہ لام زیر لام الف زبر لا الا دال پیش دو عین الف مد زبر عا حمزہ واو دو زبر او واو زبر وا الا دعاء او نون زیر نی دال الف مد زبر دا حمزہ دو زبر ان نداء ان بما لا يسمع الا دعاء ونداء. یہاں پر وقف ہے، غین کے ساتھ ایک الف کو ملانا ہے، ایک زبر ختم کیا جائے گا. صاد پیش صاد میم پیش صم میم دو میم واو دو میم میم دو پیش مم با پیش بو صم بو کاف پیش کو با کاف پیش بک صم بک میم دو پیش من صم بک من عین پیش عین میم پیش عم یا دو پیش ین عمیٌ فا زبر فا ہا پیش ہا میم پیش ہم فہم صم بکم عمی. تنوین کے بعد با ہے، یہاں پر چھوٹا سا میم لگا ہوا ہے، اس کو غنہ کرنا ہے. فا زبر فا ہا میم پیش ہم فہم لام الف زبر لا یا عین زبر یا قاف زیر قی لام واو پیش لو نون زبر نا لا يعقلون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. یا مت کڑا زبر یا حمزہ یا زبر ایا پیشیو یا ایو ہا لام زبر ہل لام زبر لا ذال یا زیر ذی یا ایوہا الذی نون زبر نا یا ایوہا الذین حمزہ کڑا زبر آمیم زبر ما آما نون واو فیش نو آمنو کا پیش کو لام واو فیش لو کلو یا ایوہا الذین آمنو کلو میم نون زیر من طوا یا زبر طوی یا زیر یہ با کڑا زبر با تا زیر تی طیباتی من طیباتی. یہاں پر اخفاء حقیقی ہوگا. طوا حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے. میم الف زبر ما را زبر را ما را زا قاف زبر زق نون کڑا زبر نا رزقنا کاف میم پیش کم ما رزقناکم را فر زبر ہے، موٹا پڑھیں گے. قاف حروف مستعلیہ میں سے موٹا پڑھیں گے اور قاف حروف قلقلہ میں سے ہے، ہلا کر پڑھیں گے. واو شین زبر وش کا پیش کو را واو فیشرو وشکرو لام لام زیر لام کڑا زبر لا حاضر ہی للہ
हमजा नून ज़ेर इन, काप नून पेश कुन, ता मीम पेश तुम। इन कुंतुम इख्फाए हकीकी होगा, इन और कुन दोनों में इख्फाए हकीकी होगा। हमजा या ज़ेर ई, या अलिफ ज़बर या हा पेश हो, इयाहु। ता आइन ज़बर ताबा पेश बो, ताबो। दाल वाव पेश दू, ताबुदू। नून ज़बर ना, ताबुदूना। इन कुंतुम इयाहु ताबुदून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ता'बुदून। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।